जो 3 रोज़ा दौरा है सुहेल अफरीदी का, आप सबको पता है कि चक्री पर पहले पॉइंट पर इकट्ठे होना था उन्होंने, वहाँ पर वर्कर्स ने भी इकट्ठे होना था, इसीलिए चक्री और उसके गिरदोनवा में बहुत सारे छापे वापे मारे गए, लोगों को वहाँ पर गिरफ्तार किया गया। बहरहाल जब वहाँ पर काफिला पहुँचा तो पुलिस ने उस जगह पर सबसे पहले सुहेल अफरीदी को रोक लिया। वहाँ पर शफी जान जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने वही बात दोहराई जो खालिद खुर्शीद ने कही थी मोहसिन नकवी साहब के बारे में कि हमने मोहसिन नकवी करने जाना है, हमें रेस्ट एरिया जाने दिया जाए। बहरहाल ये अज़रा तफन्नन एक बात थी, वो हो गई। उसके बाद वहाँ पर उन्हें रोका गया। आगे भेरा पर उन्होंने पहले से बुकिंग करवाई हुई थी अपने वर्कर्स के लिए, अपने लिए वहाँ ज़ाहिर है लंच करने के लिए या लेट लंच करने के लिए आप ये कहिए, और पैसे भी अदा किए हुए थे। लेकिन हुकूमत पंजाब और FWO, क्योंकि ये जहन में रखिए कि जो पाकिस्तानी मिलिट्री से रिलेटेड एक इंस्टीट्यूशन है FWO, उन्हीं के पास सारे ये रेस्ट एरियाज़ और सारा इंतज़ाम है मोटरवे का। कहा जा रहा है कि पंजाब हुकूमत का प्रेशर भी था और FWO के प्रेशर पर भी वो जो रेस्टोरेंट था उन्होंने पैसे वसूल करने के बावजूद, पैसे भी ले चुके थे, बुकिंग भी थी, उन्होंने खाना देने से इनकार कर दिया। ये ना ही पंजाब की रवायात हैं, कहीं की भी रवायात नहीं है कि आपके यहाँ दूसरे सूबे से लोग आए, आपने पैसे भी ले रखे हैं और आपने उन्हें खाना देने से इनकार कर दिया। अब इससे आप इनकी गलाजत सोचें, क्या खाना देने से इनकार करेंगे तो वो आगे नहीं आएंगे या कुछ आप पॉलिटिकली गेन कर लेंगे? मतलब इनकी मत ही मारी गई है, हर वो काम करते हैं जिससे इन्होंने अपने आप को बेइज्जत करवाना है। बहरहाल आगे चलते हैं। उसके बाद जैसे ही ये भेरा वगैरह पहुंचे तो मीडिया कवरेज दे रहा था, तो फ़ौरन मुश्ताक अखियों की तरफ से और ISPR की तरफ से मीडिया को ये अहकामात आ गए जो पाकिस्तान के अंदर जितने भी TV चैनल्स हैं उन सबको के सुहेल अफरीदी के विज़िट को आपने कवर नहीं करना। अब देखते हैं मीडिया कितना रिस्पॉन्ड करता है, कवर कर पाता है सारा कि नहीं, क्योंकि आजकल थोड़ी सी मीडिया भी हल्की फुल्की, मतलब वो पहले वाली मुझसे पहले वाली वो जो है ना, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, आजकल थोड़ा सा मीडिया हल्का फुल्का कई दफ़ा आगे पीछे काम कर लेता है क्योंकि तवज्जो आजकल इनकी किसी और तरफ बटी हुई है। बहरहाल आज मीडिया को दोबारा से ये कहा गया कि आपने किसी सूरत सुहेल अफरीदी को जो है वो कवरेज नहीं देनी, इसको इग्नोर करें, ये इनका जो विजिट है इसको ज़रा थोड़ा डाउनग्रेड कर दें मीडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से कि इतनी ज़्यादा कवरेज ना दें। फिर गिरफ्तारियां, उससे पहले रास्ते बंद कर दिए गए, सरगोदा मंडी बहाउद्दीन, क्योंकि वो आप ये कहिए कि मोटरवे पर वहाँ से लोग आ सकते थे साइडों से, वहाँ पर रास्ते बंद किए गए। आज नदीम अफजल चंद जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं उन्होंने एक ट्वीट किया, उन्होंने मरीम नवाज़ को कहा कि खुदा का खौफ करें, जुमे का दिन है, देहाती इलाकों में बहुत सारी शादियाँ जुमे के दिन होती हैं, आपने सारे रास्ते बंद कर दिए और लोग परेशान हो रहे हैं, बारात पर कोई जा रहा है, कोई किसी गमी पर जा रहा है, खुशी पर जा रहा है, डे टू डे मैटर्स हैं लोगों के, सड़कें आपने बंद की हैं कि कहीं लोग सुहेल अफरीदी को जाकर ज्वाइन ना कर लें। तो तकरीबन ये जो पूरा पंजाब का इलाका था, आप ये समझ लीजिए कि मोटरवे के गिरदोनवा के जितने भी अजला थे उन सबको, हर जगह पर सड़कें जो मोटरवे के ऊपर चढ़ती थी उन सबको बंद कर दिया गया। अब ये डर है क्या है ये आप खुद ही समझ लीजिए। उसके आगे लाहौर के अंदर करामत खोखर साहब को गिरफ्तार किया गया, हम पहले ही आपको बता चुके हैं। मियां असलम इकबाल साहब जो हैं उनके भाइयों को गिरफ्तार किया गया। उसके अलावा भी बेशुमार वर्कर्स लीडरान के घरों पर छापे मारे गए, गिरफ्तारियां की गई ताकि अगले दिन सुहेल अफरीदी, ये पिछली रात को हुआ, और आज सारा दिन जो एरियाज थे मोटरवे के इर्द गिर्द या लाहौर में को आने वाले जो रास्ते थे उनको बंद किया गया ताकि लोग सुहेल अफरीदी को ज्वाइन ना कर लें। फिर जो लिबर्टी मार्केट है लाहौर की, वहाँ पर रातों रात एक क्रिसमस ट्री परसों जो लाकर रखा गया। मकसद यही था क्योंकि PTI ने 9 बजे शाम की लिबर्टी मार्केट की जो है वो कॉल दे दी थी। अब जब लिबर्टी की कॉल दे दी तो इनको ये लगा कि वहाँ पर लोग इकट्ठे होंगे तो हम कोई बहाना लगाएं कि वहाँ पौधे लगे हुए हैं, वहाँ पर ये ट्री है, बाद में कहेंगे वो ट्री तोड़ दिया, पौधे तोड़ दिए। तो जानबूझकर कॉल आने के बाद वहाँ पर एक बड़ा क्रिसमस या एक क्रिसमस ट्री वहाँ पर लाकर रखा गया, कोई लाइटें शाइटें भी लगाई गई। तो इसके पीछे एक, वैसे तो जाहिर है माइनॉरिटीज़ का हक है, लगाना चाहिए वहाँ पर उनके लिए, लेकिन ये पर्पज़ इसके पीछे पूरे का पूरा जो है वो सियासी था। अच्छा, अब सुहेल अफरीदी जो है वो सहाफ़ियों से भी मिलना चाहते हैं लाहौर के अंदर, देखते हैं उन्हें मिलने दिया जाता है या नहीं। ये तमाम तर जो पाबंदियां थी, जैसे मैंने आपको बताया कि लोगों की गिरफ्तारियां, पकड़ दकड़, मोटरवे के इर्द गिर्द के तमाम इलाकों को बंद करना, ये सब करने के बाद फिर एक पॉजिटिव न्यूज़ चलाने के लिए समा TV के ऊपर खबर आई कि जो पंजाब पुलिस है उन्होंने सुहेल अफरीदी के ऑफिस से रब्ता किया है ताकि वो उनको सिक्योरिटी दे सकें पंजाब के अंदर। ये सब कुछ करने के बाद अभी ये चीज़ें लोग गौरी कर रहे थे कि आपको पता है कि ऐसा कुछ हो और अज़मा बुखारी अपनी ही आप ये कहिए हुकूमत और अपनी ही पार्टी की बेइज्जती ना करें, ये कैसे हो सकता है? उन्होंने कभी मौका जाने नहीं देना होता। उन्होंने एक वीडियो मैसेज या इंटरेक्शन सहाफ़ियों के साथ जारी की जिसमें उन्होंने सुहेल अफरीदी के साथ आने वाले लोगों को जंगली करार दे दिया और साथ ये भी कहा कि मंशियात साथ लेकर ना आएँ, मंशियात फरोशी का इल्ज़ाम उनके ऊपर लगा दें। अब जंगली जाहिर है सुहेल अफरीदी के साथ KPK से लोग आ रहे हैं साथ जिनको ये जंगली कह रही हैं। तो अब अकल गौर कीजिए कि पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, भले फॉर्म 47 पर हैं, वो ये कह रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से जो लोग आ रहे हैं वो जंगली हैं।
اچھا یہی نہیں کام ختم ہوا، پھر پنجاب حکومت نے اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے سہیل افریدی کی تصویر لگائی، ساتھ مریم نواز کی تصویر لگائی اور سہیل افریدی کو منشیات فروش اور ان پر الزامات لگائے گئے۔ اچھا جب یہ الزامات لگائے ٹویٹر پر تو میں نے اسی وقت لکھا ٹویٹر پر کہ کچھ خدا کا خوف کریں، اگر کل کو کے پی کے حکومت اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے مریم نواز صاحبہ کی تصویر لگا کر کوئی اسی طرح سے ذاتی الزام تراشی کریں تو پھر آپ سب نے عورت کارڈ نکال لینا ہے۔ تو یہ قابل مذمت بات ہے جو آپ کر رہے ہیں پنجاب حکومت کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے، لیکن کسی کو اس بات کی شرم نہیں آئی کہ یہ کام نہ کیا جائے۔ پھر اس کا نتیجہ آ گیا، انہوں نے ایک تو یہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہوں گے کہ ایک تو لوگوں کو انہوں نے دھکے دیے، منسٹرز تھے، ساتھ سہیل افریدی کے دوسرے لوگ تھے، پنجاب اسمبلی جب وہ پہنچے تو انہیں دھکے دیے گئے، ان کے ساتھیوں کو وہاں پر ان کو مین ہینڈل کیا گیا، زد و کوب کیا گیا۔ وہاں پر ظاہر ہے پھر مینا خان افریدی آئے اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے، اسی ساری دھکم پیل کے اندر صحافی بھی کچھ من مرضی کے اندر اتارے گئے۔ وہ اب ایک سینئر منسٹر سے کے پی کے میں سوال پوچھ رہے ہیں کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ ساتھ منشیات لے کر آئے ہیں، آپ منشیات فروش ہیں۔ جو مجھے ڈر تھا پھر وہی ہوا، جواب انہوں نے کیا دیا سن لیجئے۔ اچھا لاسٹ میں بتا دیں، الزام لگایا جا رہا ہے کہ سہیل افریدی اور آپ لوگ چرچ ساتھ لے کر آئے ہیں، گولی مارو، پھر میں یہ کہوں کہ وہ اس کے اندر کیا تھا اور وقت سے پہلے بچہ کس کا پیدا ہوا تھا، میں وہ بات پھر کروں اگر کسی نے کرنی ہے تو پھر وہ میں گیراج کی بات کروں بات، شرم آنی چاہیے، اور یہ جو کویسچن آپ کو بھی نہیں پوچھنا چاہیے۔ سن لیا۔ اب یہ کوئی میرے لیے خوشی کی بات نہیں ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ سب کی پرزور مذمت کے باوجود میں انہیں باجی کہتا ہوں، خاتون ہے، ہمارے لیے قابل احترام ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ آسماں شرازی صاحبہ کی جب میں پروفیشنل جرنلزم کے اوپر تنقید کرتا ہوں تو فوراً عورت کارڈ، ہراسمنٹ، مساجنسٹ ایسے الفاظ استعمال کرتی ہیں، کیونکہ ایمبیسیز جو پاکستان کی فین لبرل کلاس ہے ان کو یہ ساری چیزیں بہت اپیل کرتی ہیں اور وہ بڑی جلدی کنیکٹ ہوتے ہیں، لیکن ہم بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ کبھی بھی اخلاقیات کا، تہذیب کا یا کوئی ایسا جو لائن ہے اس کو جان بوجھ کر کراس نہ کریں۔ تو یہ میں نے دبے الفاظ میں جو پنجاب حکومت کو ریکویسٹ کی تھی کہ یہ کام نہ کریں جو آپ کر رہے ہیں، اس کا پہلا نتیجہ ان کو پھر پنجاب اسمبلی کے اندر آ گیا۔ اب آپ ایک سینئر منسٹر سے یہ سوال پوچھوا رہے ہیں اور اس سے پہلے بیانات دے رہی ہے آپ کی انفارمیشن منسٹر کہ یہ منشیات فروش ہیں، منشیات لے کے آ رہے ہیں۔ آپ کا ٹویٹر ہینڈل یہ کیمپین لانچ کر رہا ہے اور اس کے بعد پھر جو جواب آیا ہے وہ آپ نے سن لیا، اس کے اوپر میں مزید تبصرہ نہیں کروں گا۔ اس کے بعد سہیل افریدی صاحب اب وہاں پر ظاہر ہے دیکھتے ہیں ان کی صحافیوں سے ملاقات ہونے دیتے ہیں یا نہیں ہونے دیتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر ان کی صحافیوں سے ملاقات ہوئی تو آپ یہ دیکھ لیں گے کہ پنجاب کے جو صحافی ہیں وہ ان کا ایک جو بھی امیج ہوگا ان کے ذہن میں سہیل افریدی کا وہ بالکل ہی ٹرن ہو جائے گا۔ سہیل افریدی کو بہت سارے لوگ جانتے نہیں کہ وہ بڑا عوامی آدمی ہے اور پولیٹکس کو سمجھتا بھی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ جب میں چیف آرگنائزر تھا آئی ایس ایف کا اور جو یوتھ ونگ ہے تو میں نے سہیل افریدی کے ساتھ بڑا کلوزلی اس وقت کام کیا تھا۔ ان کو مینا خان افریدی کو اس وقت ہم نے پریزیڈنٹ لگایا تھا اور سہیل افریدی صاحب بھی مینا خان افریدی کے ساتھ بہت کلوزلی کام کرتے تھے۔ جوشیلے ہیں لیکن پولیٹیکل سینس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ اچھا یہ تو آج سارا دن جو کچھ ہوتا رہا، سہیل افریدی کا یہ جو 3 روزہ دورہ ہے میرے خیال میں تو یہ بہت اچھا فیصلہ تھا۔ اس سے ایک تو ورکر تھوڑا موبلائز ہوا ہے، لاہور کے اندر لوگ نکل رہے ہیں۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے پولیس گردی سب کچھ روکا ہے اور وہ بھی اچھی بات ہے اگر ہائنڈ سائڈ آپ سوچیں تو، اس سے ان کا جو ڈر ہے، خوف ہے، وہ بھی سمجھ آ رہا ہے کہ یہ کتنے ڈرے ہوئے ہیں، اگر لوگ اکٹھے ہو گئے بہت زیادہ تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا۔ لیکن ایک بڑی تعداد میں وہاں ورکرز جو ہیں وہ موبلائز ہوئے ہیں، ایک جو خوف کا ماحول تھا وہ ٹوٹا ہے۔ اور جو آپ کئی دفعہ نا امید ہوتے رہتے ہیں، میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ کوئی ایک دن کوئی 24 گھنٹے ہونے ہیں اور کسی 24 گھنٹے میں ایسی ڈیولپمنٹ ہونی ہے کہ سب کچھ چینج ہو جانا ہے اور آپ کو یاد بھی نہیں رہنا کہ اتنا خوف کا ماحول تھا۔